पहुंचा एक भी जर्रा तुम्हारे दामन तक, उड़ा के खाक भी ये खाकसार देख चुके, हुए सफेदो स्याहो जहां से वाकिफ, बहुत से गर्दिशे लैलो निहार देख चुके, किए हैं खूब नजारे बागो हस्ती के, जहां को बस मेरे परवरदिगार देख चुके। तारीख ने साबित किया कि वो हुक्मरान भी गलत था। तारीख ने साबित किया कि वो नौजवान जो उसके पीछे लगे हुए थे, जिन्होंने खुद को गुमराह कर लिया था, वो भी गलत थे। हिटलर से तशबीह दी जाती है। तो ये इसके दायरे कार को इतना वसी कर दिया गया है कि FBI ने अभी उनके घर के ऊपर छापा भी मारा है, जिसमें उनको बहुत सारी, हमारे अंदर जिस तरह से अदम बर्दाश्त आ चुकी है, हम जिस तरह से गालम गलूच करते हैं, हम जिस तरह से किसी की बहन बेटियों की इज्जत नहीं, सेंसिटिव किस्म के कमेंट्स देना शुरू कर दिए लोगों ने। न्यूट्रल रहेगा। मैं इतनी बड़ी हमने हिमाकत की कि हमने मान के इस आदमी को रखा। मिनिस्ट्री जो है वो हमने आउटसोर्स कर दी, तो सारी की सारी आउटसोर्स। सीखने का मौका नहीं फिर मिला ही नहीं। कोई बच्चा सीखेगा तो चलेगा, तो नीचे उतारोगे तो सीखेगा ना। नपीए बदलते रहना सारे। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला के बबरकत नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। मोहम्मद शाहिद मिर्ज़ा आपकी खिदमत में हाजिर है। करे वो ज़ीनत फ़ितरक या हलाल करे, कहीं इधर को भी वो शाहसवार देख चुके, ना पहुँचा एक भी ज़र्रा तुम्हारे दामन तक, उड़ा के खाक भी ये खाकसार देख चुके, हुए सफेदो स्याहो जहां से वाकिफ, बहुत से गर्दिशे लैलो निहार देख चुके, किए हैं खूब नजारे बागो हस्ती के, जहां को बस मेरे परवरदिगार देख चुके। ख़वातीनो हज़रात, इस दुनिया की तारीख में कुछ ऐसे फाशिस्ट किस्म के हुक्मरान भी गुजरे हैं जिन्होंने अपने दौरे इक़्तिदार के लिए हर वो मुमकिना काम करने की कोशिश की जिनको ममनुआ कहा जाता था। उन्होंने हर वो हरबा इस्तेमाल किया इक़्तिदार की हवस में कि उन्होंने उस मुल्क की मईशत, उस मुल्क के में खाना जंगी और उस मुल्क को तबाहियों के धानों पर ला खड़ा किया। इनकी तफसीलात को फिर कभी किसी और व्लॉग में आपको बयान करूंगा, लेकिन बहुत ही मुख्तसर से आपको बता देता हूं कि वो ऐसे हुक्मरान थे जिन्होंने उस वक़्त की गुर्बत में लिपटी हुई आवाम के कमजोरियों को भांपा, जिन्होंने उस वक़्त के नौजवानों की ज़रूरियात को समझते हुए उनके नजरिया ज़रूरत के मुताबिक उसकी नब्ज़ के ऊपर हाथ रखकर उनको इस्तेमाल किया। उन्होंने हर वो हरबा इस्तेमाल किया जो कि उस वक़्त के हुक्मरानों की कमजोरी हुआ करता था। और फिर उसके बाद क्या हुआ कि उन्होंने अपनी तमाम तर कोशिशों को बुरुएकार लाकर भी जब वो कामयाब नहीं हुए तो फिर उन्होंने गौर खोज करने के लिए एक ऐसी फोर्सेस तैयार की, ऐसे नौजवानों की फोर्सेस तैयार की जिनके अंदर मौजूदा हुक्मरानों से ज्यादा सलाहियतें थीं। उन्होंने उनके लिए बहुत अच्छे अच्छे किस्म के इक़दामात करने शुरू कर दिए। उन्होंने उनके लिए ऐसे किस्म की मरात उनको दी गई जिसकी वजह से नौजवानों के अंदर इश्तियाल अंगेजी को फैलाया गया। उन्होंने उस वक्त ऐसी तकारीर जोशीली तौर पर की जिनको ने घर घर जाकर लोगों को इश्तियाल दिया और नौजवानों को अपने साथ मिलाने के लिए हर वो हरबा इस्तेमाल किया जो कि उस वक्त के हुक्मरान उनके लिए नजरअंदाज करते रहे। और बिलाखिर उन्होंने जब इस तरह की कोशिशों में कामयाब ना हुए और फिर भी इक़्तिदार की हवस को बुरुएकार लाते हुए वो इक़्तिदार की कुर्सी पर नहीं विराजमान हो सके तो उन्होंने फिर दूसरे तरीके अपनाने शुरू कर दिए। उन्होंने सड़कों के ऊपर आकर एहतजाज करना शुरू कर दिया। उन्होंने लोगों को इश्तियाल अंगेजी दिलानी शुरू कर दी। और हैरत की बात तो यह है कि उनके मानने वाले इस हद तक जा पहुंचे थे कि वो जो भी बात कहता था वो हुक्मरान वो उसकी बात को हरफ आखिर तस्लीम करते थे। वो हुक्मरान जो भी कहता था वो ये समझते थे कि शायद यही इस वक्त हमारे लिए हकीकत है और यही हमारा बयानिया है और यही वो चीज है जिसको लेकर हमें आगे चलना है। लेकिन तारीख ने फिर गलत साबित किया। तारीख ने साबित किया कि वो हुक्मरान भी गलत था। तारीख ने साबित किया कि वो नौजवान जो उसके पीछे लगे हुए थे जिन्होंने खुद को गुमराह कर लिया था वो भी गलत थे। उसका नाम था हिटलर, जिसने अपने दौरे इक़्तिदार के लिए बहुत से लोगों के कत्ले आम किया, जिसने उस वक्त के इक़्तिदार के लिए नौजवानों को इस्तेमाल किया। तारीख आज उसको बहुत ही बुरे दिनों से और बहुत ही बुरे अदवार से और एक इंतहाई हिटलर को ऐसे ही नहीं कहा जाता कि ये एक इंतहाई जालिम शख्स था कि आपको कभी भी किसी को बुरा कहना हो तो आप नॉर्मल रूटीन में उसको ये वर्ड इस्तेमाल करते हैं कि तुम इसको हिटलर से तशबीह दी जाती है। तो ये हिटलर का दौर था। इसी तरह आपको दौरे हाजिर की एक मिसाल और भी मिलती है। दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत जहां पे आज तक इस तरह के वाकयात रूनवा नहीं हुए थे, लेकिन बात आ जाती है फिर सोशल मीडिया की जंग के ऊपर, बात आ जाती है नौजवानों के गलत इस्तेमाल के ऊपर, बात आ जाती है
नौजवानों में इश्तियाल अंगेजी के ऊपर। बात आ जाती है फितना और फसाद को फैलाने की हद तक, तो यही काम किया डोनाल्ड ट्रंप ने। उसने भी नौजवानों की नब्ज पे हाथ रखा, उन्होंने नौजवानों को उसने इस्तेमाल करते हुए मौजूदा हुकूमत के खिलाफ उसने हर मुमकिन कोशिश की कि जिसके बाद वो हारने के बाद भी शिकस्त को तस्लीम करने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं था। और यही वजह है कि उसने इक्तदार की कुर्सी पर बैठे हुए भी हर मुमकिन कोशिश की कि मैं किसी ना किसी तरीके से इन तमाम इलेक्शंस को, इस तमाम जिस तरह से मुझे कानूनी तरीके से मैं इस वक्त इस इक्तदार से जा रहा हूं, उसके ऊपर काबिज होने के लिए उसने इंतखाबात को, इस अमल को झूठा करार देते हुए उसने हर मुमकिन कोशिश की मज़ाहमत करने की। आपने देखा, तारीख ने देखा, पूरी दुनिया ने देखा कि इस अमेरिका के अंदर, जो कि खुद को बहुत बड़ी जमहूरियत कहता है, किस तरह से उस वक्त फसाद और किस तरह से उस वक्त इश्तियाल अंगेजी और किस तरह से अवाम सड़कों पर थे और किस तरह से लड़ाई झगड़े हुए। और यही वजह है कि अभी उसके दायरे कार को इतना वसी कर दिया गया है कि FBI ने अभी उनके घर के ऊपर छापा भी मारा है, जिसमें उनको बहुत सारी ऐसी मालूमात अब मिलती जा रही हैं कि जिसके बाद अब ये चीजें सामने आनी शुरू होती जा रही हैं कि ये फितना और फसाद कहां से चला था, उनके पीछे कौन थे। इन तमाम तर वजूहात को जानने के लिए अब उस मुल्क के बड़े अब इस बात को तस्लीम करते हैं कि हमें अब इस बात की तय तक जाना है कि ये नौबत कहां से शुरू हुई थी, कहां से चली, ये बात कहां से शुरू हुई थी और कहां पर आकर खत्म हो रही है। लेकिन ये बात इतनी जल्दी से खत्म होने वाली नहीं है। अभी डोनाल्ड ट्रंप के हामियों ने एक बार फिर से वही हरबे अपनाने शुरू कर दिए हैं। जब वो इक्तदार की कुर्सी से जाने वाले थे, जो हरबे उस वक्त इस्तेमाल किए गए थे वही अब इस्तेमाल करने शुरू कर दिए हैं। इस वक्त छापे मारने वालों को गालियां दी जा रही हैं, इस वक्त उनसे सवाल करने वालों को गालियां दी जा रही हैं, टेलीविजन टॉक शोज पर उनके खिलाफ बोले जाने वाले टेलीविजन को धमकियां दी जा रही हैं। हैरत की बात यह है, हिटलर के मानने वाले नौजवान भी हिटलर की बातों को हरफे आखिर समझते थे। हैरत की बात है कि डोनाल्ड ट्रंप को मानने वाले भी नौजवान उसकी बात को हरफे आखिर समझते हैं। फर्क दोनों में कोई खास नहीं है, लेकिन फर्क की सियासत और इस फर्क को समझना शायद तारीख में आगे चलकर उन्हीं नौजवानों के लिए ये लम्हा फिक्रिया जो था वो लम्हा शर्मिंदगी होगा। कुछ इसी तरह की मिसालें इस वक्त हमें अपने मुल्क में भी मिल रही हैं। हमारे मुल्क के नौजवान भी इस वक्त गुमराह हो रहे हैं। हमारे मुल्क के नौजवान भी इस वक्त इस डगर पर पहुंच चुके हैं जहां पे वो कुछ ऐसे लीडरान हैं जिनकी बातों को वो समझते हैं कि शायद ये हरफ आखिर है, शायद ये बातें जो वो सुन रहे हैं ये दुनिया की आखिरी तरीन सच्ची बातें हैं। वो अगर लीडरान अगर किसी जलसे के ऊपर खिताब करने की कोशिश करते हैं और खिताब के दौरान अगर वो ये कहते हैं कि इस वक्त स्याह नहीं सफेद है, तो वो मान लेते हैं सफेद है। वो कहते हैं कि ये ऐसे नहीं ऐसे है, तो वो उसको मान लेते हैं। आप यकीनन बहुत अच्छी तरह से समझ चुके होंगे मैं किसकी बात कर रहा हूं, मुझे किसी को टारगेट नहीं करना, लेकिन मेरा मकसद कि हम कहीं हिटलर के दौर में तो नहीं जा रहे। मेरा मकसद कहीं हम अमेरिका जैसी जमहूरियत, जो कि वो अपने आप को एक बहुत ही बेहतरीन जमहूरियत कहता था, आज वो भी इस मुकाम पर आ पहुंचा है कि वहां की आवाम सड़कों पर अब खुद को महफूज नहीं समझती है। कुछ लोग जो अभी भी उसकी तारीफ करते हैं, लेकिन आने वाले दिनों में जो इस वक्त के वहां के हालात हैं वो बहुत ही ज्यादा कशीदा हैं। लेकिन हमें फिक्र यह है कि कहीं हम इस दौर में तो दाखिल होने तो नहीं जा रहे। हम अपने दौर को हिटलर के दौर से तशबीह नहीं दे सकते। हम अब यहां पे कुछ भी अमेरिका की रियासत की तरह के हालात को बर्दाश्त नहीं कर सकते। उनकी मईशतें स्ट्रॉन्ग हैं, उनके मुल्क के जो बाद में आने वाले हुक्मरान थे उन्होंने वहां की मईशतों को संभाल लिया। जर्मनी आज एक तरक्की याफ्ता मुल्क है, लेकिन गो के हिटलर ने जो हरकतें की, उसने जो निजाम उस वक्त राइज किया, उसने जो उस वक्त के नौजवानों को उसने जिस तरह से इस्तेमाल किया, लेकिन बाद में आने वाले हुक्मरानों ने और उन्हीं नौजवानों ने वहां से सबक सीखा, जिन्होंने इस बात को एतराफ किया था कि वाकई ये वो दौर एक ऐसा दौर था जिसमें हमें बिल्कुल गुमराह कर दिया गया है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि हमारे नौजवानों को कौन समझाएगा। हमें इस वक्त बहुत उम्मीद है अपने इदारों के साथ, हमें इस वक्त उम्मीद है अपने इदारों से कि हमारे मुल्क के इदारे इस तरह वक्त हमारे लिए ऐसे इंतजामात कर सकते हैं, हमारे लिए ऐसे माहौल को पैदा कर सकते हैं कि हमारे मुल्क के नौजवान गुमराह ना हो, हमारे मुल्क के नौजवान हमेशा सीधे रास्ते पर चलें और उस चीज को प्रमोट करें जिसको लगता है कि वो इस मुल्क की तारीख के लिए बेहतरीन फैसले हैं। गो के तमाम सियासतदानों को आजमाया जा चुका है, गो के सियासतदान ठीक नहीं है, लेकिन इसके बावजूद हम जिस डगर के ऊपर चल रहे हैं, हम जिस तरह का रवैया इख्तियार किए हुए हैं, हमारे अंदर जिस तरह से अदमे बर्दाश्त आ चुकी है, हम जिस तरह से गालम गलूच करते हैं, हम जिस तरह से किसी की बहन बेटियों की इज्जत नहीं करते हैं,
ہم جس طرح سے اس وقت کسی کو کہیں بھی مجمع میں دیکھ کر آوازیں کسنے لگ جاتے ہیں، یہ وہ مثالیں ہیں جس سے نوجوان نسل کو تباہ ہو رہی ہے۔ اور کسی بھی ملک کی ترقی میں اگر کسی کا کردار ہوتا ہے تو وہ نوجوانوں کا ہوتا ہے۔ خواتین و حضرات، کچھ اس طرح کی جھلکیاں کل کے جلسے میں بھی نظر آئیں۔ عمران خان صاحب نے جو بڑی سکرینوں پر جلسے میں شامل لوگوں کو جو جھلکیاں دکھائیں وہ کچھ اور تھیں، حقیقت میں جو ہے وہ بھی کچھ اور ہے۔ گو کہ وہ دکھانے والے کلپس سوشل میڈیا کے اوپر عام ہیں اور ہر نوجوان کے ہاتھوں سے گزر کے جاتے ہیں۔ حالانکہ یہ بات میں کل کے ویلاگ میں تسلیم کر چکا ہوں کہ عمران خان صاحب کے جب ان کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ ہیں وہ تاریخ کا حصہ بن جاتے ہیں، وہ لوگوں کے لیے حرف آخر بن جاتے ہیں، ان کی بات جو ہے اس کو لوگ بہت زیادہ مانتے ہیں، اور یہ تمام تر نشانیاں اسی دور کی طرف جاتے ہوئے دور کو تشبیہ دینے سے ہیں۔ لیکن بات یہ ہے کہ اگر وہ کلپس چلائے گئے تو اگر یہ والے کلپس بھی چلا دیے جاتے تو کیا ہی اچھا ہوتا۔ اگر ان کلپس کو دیکھنے کے بعد میرا سوال ان نوجوانوں سے ہوگا جو نوجوان یہ بات سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو نظام چل رہا ہے یا اس وقت جو کچھ کیا جا رہا ہے وہ سب کچھ صحیح ہے، تو ذرا یہ غور سے دیکھیں۔ سوشل میڈیا پہ بہت ہی غلط قسم کا پروپیگنڈا اور ڈیروگیٹری اور انسینسٹیو قسم کے کامنٹس دینا شروع کر دیے لوگوں نے۔ وہ سرٹن سیگمنٹ تھا جنہوں نے یہ کیا، اور وچ واز ویری ہرٹفل، اور آلریڈی شہداء کی فیملیز اور انسٹیٹیوشن اٹ سیلف اور پوری قوم ایک بہت کربناک کیفیت سے گزر رہی تھی۔ قسم کے کامنٹس سوشل میڈیا پہ دینا بہت ہی انسینسٹیو تھا، اور جس کی وجہ سے پوری انسٹیٹیوشن میں ہمارے رینک اینڈ فائل میں اور خاص طور پہ جو شہداء کے لواحقین ہیں انہیں بہت تکلیف پہنچی۔ ایسے ایلیمنٹس کو رد کرنے کی ضرورت ہے جو یہ سب کچھ کرتے ہیں، اور یہ ہم سب کلیکٹیولی ہی کر سکتے ہیں، کوئی انڈیویجول طور پہ نہیں کر سکتے۔ اس کے اوپر ہم یہ سمجھتے ہیں تحریک انصاف کی یہ کلیریفیکیشن آنی چاہیے کہ کیا اس ڈرون حملے کے لیے پاکستان کی ایئر سپیس استعمال ہوئی ہے یا نہیں استعمال ہوئی۔ اس بارے میں مختلف تھیوریز گردش کر رہی ہیں۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ پاکستان کی سرزمین اس قسم کی چیز کے لیے استعمال ہوئی ہو۔ شاہ خانہ کا ریفرنس ہے، یہ ڈبہ ریفرنس ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ میں وہ وزیر اعظم بنوں جو جب وزیر اعظم بنے تو ملک میں اپنے مینیفیسٹو کو عمل میں لے آئے۔ وہ وزیر اعظم نہ بنے جس کے ہاتھ بندھے ہوں، پیچھے اسٹیبلشمنٹ بیٹھی ہو، وہ ڈکٹیشن دے رہی ہو، ایجنسیز ملک چلا رہی ہوں اور میں ایک پتلا بیٹھا ہوں۔ جو بھی فیصلہ ہے ذمہ دار میں ہوں، اور میں ذمہ دار ایسے ہوں کہ یہ کوئی فیصلہ میرے پوچھے بغیر نہیں ہوتا، ڈیبیٹ کیے بغیر نہیں ہوتا۔ اگر مجھے باہر سے اوپینین لینا پڑے میں باہر سے اوپینین لیتا۔ Different about this government is that اس حکومت کے بارے میں یہ مختلف ہے کہ وہ یہ دکھاوا نہیں کر رہی ہے کہ وہ سارے پالیسی فیصلے عسکری قیادت سے آزادانہ طور پر لیتی ہے، جبکہ سابق حکومت کا اعلیٰ عسکری قیادت سے تناؤ رہتا تھا۔ لیکن لگتا ہے کہ عمران خان خوش ہیں وہ سب کرنے سے جو انہیں کہا جاتا ہے۔ یہ ہے آپ کی حکومت کا تاثر پاکستان کے اندر اور باہر۔ یہ کسی بھارت کے زیر اثر تھنک ٹینک کا تاثر ہو سکتا ہے۔ پاکستان میں یہ تاثر نہیں پایا جاتا۔ یہ تاثر آزادانہ سوچ کے افراد کا نہیں۔ پاکستان کی منتخب کردہ حکومت کو کمزور مت سمجھے۔ عمران خان نے تقریباً 2 کروڑ سے زائد ووٹ لیے، اور یہ کوئی مذاق نہیں ہے۔ عمران خان لوگوں کے وزیر اعظم ہیں، وہ خود فیصلے لیتے ہیں، کابینہ فیصلے لیتی ہے۔ اور ہاں، اسٹیبلشمنٹ جس کا آپ بار بار نام لے رہے ہیں، ہمارے ان کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں۔ وہ پاکستان کے نظام کا حصہ ہے، ہم ان کی رائے کا احترام کرتے ہیں، لیکن فیصلہ سازی کا اختیار وزیر اعظم اور کابینہ کے پاس ہی ہے۔ یو اے ای سے پیسے لیتے وقت بھی جنرل باجوہ کو جانا پڑا تھا، ظاہر ہے، اس لیے کہ اس ادارے کی رسپیکٹ ہے۔ سی پیک کا ایشو ہوا تھا، اس وقت بھی جنرل باجوہ کو جانا پڑا۔ سی پیک کا بھی ایشو، وہ تو فوج ہے، اس لیے کہ ان کو ایک رسپیکٹ حاصل ہے ساری دنیا میں، اور اس رسپیکٹ کو آپ اس سے دیکھیں کہ سعودی عرب میں بھی جو معاملات تھے اس رسپیکٹ نہیں ٹھیک کیے۔ فوج جو ہماری ہر جگہ کام کرتی ہے، بیرونی ممالک کے ساتھ بھی پیسے لانا، وہ جاتے ہیں سعودی عرب، چیف نہیں جاتے ہمارے قمر جاوید باجوہ صاحب، سعودی عرب سے لاتے ہیں پیسے، چائنا سے لاتے ہیں، دبئی سے لاتے ہیں، یہاں معاملات جاتے ہیں۔ سی پیک وہ چلا رہے ہیں، تو مہنگائی کو بھی کر دیں گے تو آ جائیں گے، تو کیا فرق پڑ جائے گا؟ آرمی چیف یا عسکری قیادت بھی پاکستان کی عسکری قیادت ہے، وہ کسی اور ملک کی نہیں ہے، مریخ سے نہیں آئی۔ ہم سب کا ایک ہی
इंटरेस्ट है, चाहे वो अस्करी क़यादत हो या सियासी क़यादत हो, कि हम वो काम करें जो मुल्क के लिए बेहतर हो। तो आपको आम खाने से गर्ज होनी चाहिए, पेड़ गिनने से नहीं। न्यूट्रल्स ने अप्रोच किया हमें, उन्होंने कहा कि देखें ये फंस गए हैं, मुल्क में आगे चल रहे हैं, तो ठीक बात थी। तो हम कहते हैं कि हम आपके लिए एक ऐसा कैंडिडेट दे देते हैं जो दोनों इतराज नहीं करेंगे। उन्होंने इसका सिकंदर सुल्तान का नाम दिया, मैं तो इसको जानता ही नहीं था। जब इसका नाम आया और जब हमने कहा चलो ठीक है, अगर डेडलॉक हुआ है, आप दे रहे हैं कोई न्यूट्रल आदमी का नाम, तो मैंने कहा कि ठीक है। जैसे ही इसका नाम आया तो लोगों ने शोर मचा दिए, तो उन्होंने कहा ये तो नून लीग का घर का आदमी है। मैंने न्यूट्रल्स को बताया, मैंने कहा आपने कहा था ये न्यूट्रल है, ये तो घर का आदमी है। उन्होंने कहा हम गारंटी लेते हैं इसकी कि ये न्यूट्रल रहेगा। मैंने इतनी बड़ी हमने हिमाकत की कि हमने मान के इसका आदमी को रख लिया। हमारे हाथ बंधे हुए थे, कोलिशन पार्टनर्स थे, ब्लैकमेल होते थे, बजट पास करवाना है तो मिन्नतें करनी पड़ती थी, अपनी एजेंसीज को कहना पड़ता था कि उनको लेके आओ असेंबली में वोट कराने के लिए। तो खुद पीटीआई के जितने बड़े लोग हैं जो ये कह रहे हैं, ये 3.5 साल तो खुद टेलीफोन एक्सचेंज में बैठ के हमें फोन कराते रहे हैं। पूरा पाकिस्तान जानता है कि वो उस टेलीफोन एक्सचेंज में बैठ के हमें फोन करवाया करते थे। बड़ी गलतियां मैं समझता हूँ, जो पॉलिटिक्स थी ना हमारी, वो बहुत ज्यादा आउटसोर्स थी। ठीक है, वो पॉलिटिक्स हमें करनी चाहिए थी खुद। सारे फैसले कोई और करता था आपके, पर जो पॉलिटिक्स हमारी आउटसोर्स थी। उसके बाद जो मिनिस्ट्रीज इंपॉर्टेंट थी, जो की मिनिस्ट्रीज होती हैं, दाखिला है, इंटीरियर मिनिस्ट्री है, फिर लॉ मिनिस्ट्री है, ये मिनिस्ट्रीज जो है वो हमने आउटसोर्स कर दी, तो सारी की सारी आउटसोर्स। सीखने का मौका नहीं फिर मिला ही नहीं। कोई बच्चा सीखेगा तो चलेगा, तो नीचे उतारोगे तो सीखेगा ना। नापियां बदलते रहना सारी जिंदगी। तो नापियां बदली गई हैं 3.5 साल, तो और क्या? अब क्यों नहीं बदली जा रही? अब क्यों नहीं फिर नापी बदली जा रही? नापी भी महंगी हो गई है। इनको देखने के बाद अब मैं कह सकता हूं कि रुक जाओ, अल्लाह अलहक है। अल्लाह ताला ने अब आईना दिखा दिया उन लोगों को, मेरे बयानिए को दुरुस्त करार दे दिया। इमरान खान साहब, आप किस को गुमराह करेंगे? आप वहां पे बैठे हुए 25, 30, 40 हजार, या इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर आपकी बनाई हुई ब्रिगेड, इन तमाम लोगों को आप हर तरह से गुमराह कर सकते हैं, लेकिन एक दौर आएगा, ये तमाम तर लोग पछताएंगे, ये तमाम तर लोग इस सूरत में पछताएंगे कि इन नौजवानों को वो जिस डगर पे ले जाकर खड़ा कर रहे हैं, इन नौजवानों को वो जिस जगह पे ले जाकर खड़ा कर रहे हैं, वापसी फिर उनसे भी नहीं होगी। वो जो आज दूसरों को कहते हैं कि आज दूसरों को जिस अंदाज में मुखातब करते हैं, वो यकीनन एक ना एक दिन अपने वालिदैन को भी उसी तरह से मुखातब करेंगे। ये तारीख में हमें बहुत सी मिसालें मिलती हैं, और ये वो चीज़ें हैं जो हमारे अपने घरों से शुरू होती हैं। अगर हम किसी दूसरे का अदब और एहतराम नहीं करेंगे, तो यकीनन जिन लोगों को हम तैयार कर रहे हैं, कल को वो हमें ही बुरा भला कहेंगे, क्योंकि हमने एक ऐसी रूह फूंक दी है इनके अंदर कि जिसको अब बदलना शायद थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन नामुमकिन नहीं। यहाँ पे हम बात करते हैं रियासत मदीना की, लेकिन हम कुछ भी नहीं करते हैं रियासत मदीना वाले काम। हम यहाँ पे बात करते हैं लोगों के हकूक की, लेकिन हम यहाँ पे पसमाल करते हैं लोगों के हकूक। यहाँ पे हम बात करते हैं इज्जत नफ्स की, लेकिन हम उछालते हैं लोगों की इज्जत नफ्स। यहाँ पे हम बात करते हैं लोगों को इज्जत देने की, लेकिन हम यहाँ पे लोगों को समेट कर रह देते हैं, उनकी इज्जतें उछालते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में। यहाँ पे हम लोग रखे हुए हैं, हमने हायर किए हुए हैं, हम उनको पेड करते हैं जो एक दूसरे को गालिम गलूच करते हैं। यहाँ पे एक ऐसा कल्चर को फरोग दे दिया गया है जो कल्चर आज तक हम लोगों ने कभी नहीं देखा था। गो के अब इस तरह के बयानात भी सामने आ रहे हैं। किसी को जो माजी में हमने देखा, इससे सबक कुछ नहीं सीखा। ये पार्टीज, ये सियासतदान, ये तमाम लोग इस मुल्क के साथ अगर लॉयल हैं, तो उनको एक पेज पर इकट्ठे होने होगा, उनको एक ही जगह पर बैठकर इस मुल्क की सबसे पहले इस मुल्क की सालमियत के लिए फैसले करने होंगे। तमाम तर लोगों ने बैठकर एक मुश्तरका स्टेटमेंट देनी होगी कि हमारे जितने भी इदारे हैं, हमारे इस मुल्क की जितने भी सलामती के इदारे हैं, वो तमाम के तमाम बहुत ही ज्यादा मुकद्दस हैं, और वो तमाम के तमाम हमारे लिए काबिल इज्जत हैं। अगर उनमें गलतियां हैं तो उनमें इस्लाहात करेंगे, लेकिन हम किसी के ऊपर आवाजें नहीं कसेंगे। आज इमरान खान साहब, आपकी बातों से हमसाये ममालिक आपकी बातों को पकड़ पकड़ कर हमारे उन्हीं सिपा सलारों के खिलाफ बातें कर रहे हैं। आपने हमारे मुल्क में जो फरोग दिया वो इंतहाई गलत
غلط ہے. اگر آپ نے کل کے ہونے والے جلسے میں جو آپ نے کلپس دکھائے, اگر کاش ہی اچھا ہوتا آپ یہ والے کلپس بھی دکھاتے اور اس کے بعد آپ کہتے جی مجھ سے بھی غلطیاں ہوئیں, لیکن میں ان تمام لوگوں کے سامنے عہد کرتا ہوں کہ میں اپنی غلطیوں سے معافی مانگتا ہوں. میں ان اداروں سے بھی معافی مانگتا ہوں جن اداروں کو میں نے برا بھلا کہا. میں کبھی بھی اقتدار کی ہوس میں نوجوانوں کو گمراہ نہیں کروں گا, کیونکہ میرا کام کسی پارٹی کو, کسی تمام سیاسی پارٹیوں کو یا کسی بھی ایک کو ٹارگٹ کرنا میرا مقصد نہیں ہے. میرا مقصد صرف ان نوجوانوں کی اصلاح ہے, کیونکہ یہ نوجوان ہی ہیں جو اس ملک کا ستون ہیں. یہ نوجوان ہی ہیں جنہوں نے اس ملک کو صحیح سمت میں لے کے جانا ہے. ان سیاست دانوں سے ہمیں اب کوئی امیدیں اتنی خاص نہیں ہیں, لیکن ہمیں ان نوجوانوں کو ہی آگے آنا ہے. انہی نوجوانوں نے اگر کسی کو سپورٹ کرنا ہے, کسی سیاسی پارٹی کے بیانیے کو تسلیم کرنا ہے, کسی کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظوں کو انہوں نے پتھر کے اوپر لکیر سمجھنا ہے, تو خدا کے لیے پھر آپ یہ بھی دیکھیے کہ موروثی سیاست سے باہر نکال دیجئے ان کو. پھر آپ خود آگے آئیے, پھر آپ آگے آ کر اس ملک کی ترقی میں کردار ادا کیجئے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہی سیاستدان اچھے ہیں تو ان سے ڈیمانڈز رکھیے کہ آپ ان تمام کرپٹ لوگوں کو اپنی پارٹی سے نکال دیجئے. آپ ان لوگوں کو آگے لے کر آئیے جو پڑھے لکھے ایجوکیٹڈ لوگ ہیں, جو کہ بہت زیادہ پڑھے لکھے ہیں, بہت اچھی گالیاں دیتے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی شاید جب وہ اقتدار پر آ جائیں تو کم از کم اس ملک کی بھاگ دوڑ کو اچھے طریقے سے سنبھال سکیں. یہی وہ واحد حل ہے جس کے ذریعے ہم اس ملک میں تبدیلی لا سکتے ہیں. ہمیں اپنے دور کو, ہمیں اپنے اس ملک کو ان دوروں کے اوپر نہیں لے کر جانا, ان لوگوں کی مثال نہیں بننا. نہ تو یہ امریکہ بن سکتا ہے, نہ یہ جرمنی ہے, نہ ہی یہ وہ دور ہے, نہ ہی یہ اس وقت کی سیاست ہے. یہاں پہ سب کچھ مختلف ہے. یہاں پہ اب ادارے آزاد ہیں. یہاں پہ میرے ملک کی فوج سب سے زیادہ دنیا کی طاقتور ترین فوجوں میں شمار ہوتی ہے. میرے ملک کے جتنے بھی ادارے ہیں ان کی رسپیکٹ, ان کی عزت ہماری اولین ترجیح ہے. خواہ وہ ایک عدلیہ ہو, خواہ وہ فوج ہو, خواہ وہ سول سوسائٹی کے ادارے ہوں, خواہ وہ کوئی پولیس ڈپارٹمنٹ کا ادارہ ہو, خواہ وہ فیڈرل ہو, خواہ وہ صوبائی ہو, خواہ وہ کوئی بھی ہو. لیکن ہمیں کسی کو بھی سیاست سے دور رکھنا ہوگا. ہمیں کسی کو بھی سیاسی رنگ نہیں دینا ہوگا. ہمیں سیاسی تبادلے نہیں کرنے ہوں گے. ہمیں کسی کو سیاسی انتقام کا نشانہ نہیں بنانا ہوگا. ہمیں ان تمام چیزوں میں اصلاحات کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں ان قوموں سے سیکھنے کی ضرورت ہے. اس کے لیے کردار ادا کرنا ہوگا میرے ملک کے بڑوں کو. اس میں کردار ادا کرنا ہوگا میرے ملک کے ان تمام بڑوں کو جن کو اپنے ضمیر کو جھنجھوڑنا ہوگا, جن کو اپنے لیے فیصلے کرنے کے بعد اب اس ملک کے لیے فیصلے کرنے ہیں, جن کو اب اس ملک کی تاریخ بدلنی ہے. یہاں پہ انہوں نے بابا رحمت نے نہیں بننا, یہاں پہ انہوں نے ڈیم نہیں بنانے, یہاں پہ انہوں نے اس ملک کے لیے اچھے فیصلے کرنے ہیں. ہمیں آپ خیرات مت دیجئے, ہمیں کاروبار دیجئے. آپ ہمیں سستی چیزیں مت دیجئے, آپ ہمارے روزمرہ کی جو آمدنی ہے اس کو بڑھا دیجئے. آپ ہمیں عزت نفس سکھائیے. آپ ہمارے لیے خیرات خانے مت کھولیے. آپ ہمارے لیے کھانا کھانے کے ادارے مت کھولیے. ہمیں اتنا کھانا دے دیجئے کہ ہم اپنے گھر میں کھا سکیں. آپ ہمیں اس طرح کی چار دیواری میں تحفظ فراہم کر دیں کہ ہم اپنے گھروں میں محفوظ رہ سکیں. خدا کے لیے آپ ایک دوسرے کے اوپر جس طرح مرضی کیچڑ اچھالیں, لیکن ان نوجوانوں کو ان سے دور رکھیں. بہت بری آگ لگا رہے ہیں آپ جو ان نوجوانوں کو خراب کر رہے ہیں. خدا را اے نوجوانوں اپنے آپ کو سمجھو. خدا را نوجوانوں تاریخ کو سمجھو. خدا را نوجوانوں سمجھو کہ مسلمانوں کے اوپر جب بھی زوال آیا تو وہ کس وجہ سے آیا. خدا کے لیے ان تمام چیزوں کو آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. تاریخ کو پڑھنے کی ضرورت ہے. آپ کو اپنا احتساب کرنے کی ضرورت ہے. محض چند باتیں سننے کے بعد گالیاں دینا یہ آپ کا کوئی آخری حل نہیں ہے. یہ آپ کے مسئلے کا حل نہیں ہے. سوالوں کے جواب اگر دوسروں سے مانگے تو حلال, سوالوں کے جواب اگر آپ سے مانگے جائیں تو حرام. سوالوں کے جواب اگر آپ سے مانگیں تو آپ ان کو فتنہ و فساد, یا آپ ان کو شرک, یا آپ ان کو حدیثیں, یا آپ ان کو ہر طرح سے مذہبی ٹچ دے دیتے ہیں. لیکن جب سوال آپ سے پوچھنے چاہیں تو آپ ان کا جواب دینے سے بھی قاصر ہیں. لیکن جب یہی سوال دوسروں سے کیے جاتے ہیں تو آپ لوگوں کو کہتے ہیں کہ تم جنت میں جاؤ گے. یعنی کہ دین اسلام کی ڈیفینیشن ہی آپ نے بدل کے رکھنے کی کوشش کر دی ہے. آپ نے ان تمام چیزوں کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں, نوجوانوں کو کیا سکھا رہے ہیں. آپ کھڑے ہو کر بات کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, آپ پھر اس میں سیاسی بات کر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے سیاست کی باتیں کب کی ہیں؟ عمران خان صاحب خدا کے لیے کبھی شرک کی ڈیفینیشن غلط, کبھی آپ اپنی حدیثوں کے اندر سیاست کو لے آتے ہیں, کبھی آپ اپنے نوجوانوں کو گمراہ کرنے کے لیے آپ ہر اس حد تک جا رہے ہیں جہاں سے واپسی ناممکن ہے. خدا کے لیے
خدا کے لیے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ عمران خان صاحب تھوڑا سا صبر کر لیجئے، تھوڑا سا انتظار کر لیجئے. اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کے مقدر میں فتح لکھی ہے، اگر آپ کو اس پاکستان کا دوبارہ سے اقتدار دینا لکھا ہے، تو آپ کو یہ بات تسلیم کرنی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کے کیے ہوئے فیصلے غلط نہیں ہیں. اگر آپ کو اقتدار سے ہٹایا گیا تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کا ایک فیصلہ تھا. آپ کے اس وقت کا بھی صبر کا امتحان تھا جب آپ وزیر اعظم تھے، اس وقت آپ کا امتحان تھا، اور اب جب آپ وہاں پہ اس کرسی پہ نہیں رہے تو اب بھی آپ کا امتحان ہے. لیکن آپ کے اندر صبر اور تحمل اور آپ کے اندر تبدیلی اور آپ کے اندر جو بھی ایک اچھے حکمران کے اندر جو کوالٹیز ہونی چاہیے وہ بہت کم نظر آ رہی ہیں. اس وقت آپ کے پاس صرف ایک ہی ہتھیار ہے، اور وہ ہتھیار ہے نوجوانوں کو استعمال کرنا. اگر نوجوانوں کو آپ غلط طور پر استعمال کرنا چھوڑ دیں تو عمران خان صاحب آپ زیرو ہیں. خدا کے لیے ان نوجوانوں کو اچھا استعمال کریں، آپ ہیرو ہو گئے. اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.